बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद जुल्फ़िकार ज़ैदी, सदर ऑल इंडिया इदारा तहफ़्फ़ुज़ हुसैनियत, जो बम्बई में जुलूस शाम ग़रीबां और जुलूस अरबईन बरामद करती है, और तंज़ीमी वाली का सेक्रेटरी हूँ, जो जुलूस हैदरी और जुलूस गदीर बरामद करती है। 21 नवंबर 2016 बरोज़ चले में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ैनबिया चैनल और यूट्यूब पर जनाब अख्तर हुसैन रिजवी साहब का बयान सुना, जिसे सुनकर हमें भी बहुत हैरानी हुई। रिजवी साहब के इस बयान के बाद मोमिनीन मुंबई, ख़ास करके वो नौजवान जो हमसे बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन हमारी खामोशी के सबब वो हमसे नाराज़ रहने लगे थे, उन्होंने इसरार किया कि अब तो बोलिए, वरना आपको जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में जवाब देना पड़ेगा। इसलिए मैंने ये जो भी वाक़यात थे तहरीर किए हैं, जो आपको सुना रहा हूँ, कि ऐसा ना हो कि कोई बात मैं भूल जाऊँ और बारगाह मैं मासूमीन में शर्मिंदा हूँ। बेशक वैदउल्लाह शरीक ने रिजवी साहब को मुमताज़, आला मनसब, साहिब हैसियत और बाअसर जैसी खुसूसियात से नवाजा है। इसलिए वो इमाम बारगाह, ज़ैनबिया शिया क़ब्रिस्तान और ज़ैनबिया चैनल जैसे सवाब जारिया कारहाय नुमायाँ में शरीक रहे, जिसके सबब मुंबई क्या हिंदुस्तान के शिया भी उनको लीडर समझने लगे थे। दरहकीकत वो इसके हक़दार भी थे, लेकिन उनकी आस्तीन में छुपे सांपों के जैसे मुशीरों को अपने नामो नमूद के सबब यह गवारा नहीं था। ज़ाहिर है रिजवी साहब को यहाँ के हालात का इल्म नहीं है, जैसा उनको बताया जाता होगा वो सही समझते होंगे। इन मुफाद परस्त मुशीरों के सबब नौबत यहाँ तक आ गई। दरअसल 2014 में रिजवी साहब ने शब आशूर सबके सामने फरमाया था कि इमाम बारगाह ज़ैनबिया यहीं पर रहेगा, सिर्फ अतराफ़ की दुकानें जाएंगी, क्योंकि बोरा फ़िरक़े के अफराद रास्ता कुशादा करना चाहते हैं। किसी ने कहा इस कंसर्न का क्या होगा, तो उन्होंने कहा उससे कुछ नहीं होता। इसलिए हम खामोश थे और सब कार्रवाइयाँ देख रहे थे। लेकिन रिजवी साहब का यह बयान सुनकर हमने वैदउल्लाह शरीक और चहदा मासूमीन अलैहिस्सलाम को हाजिर नाजिर समझकर अपना ये बयान जारी किया, जो सिर्फ हकीकत पर मुबन्नी है। इसमें जिन साहब को भी शक हो, वो कलाम पाक और अलम मुबारक के दरमियान हमसे मुनाजरा कर सकते हैं। ये वाक़यात बहुत तवील हैं, लेकिन हम बहुत ही मुख्तसर बयान कर रहे हैं। हिंदुस्तान में तबलीग दीन शिया इस्नाशरी और फ़रोग़ अज़ादारी में नवाबीन और ज़मींदारों का अहम किरदार रहा है। उन्होंने शिया इस्नाशरी अफराद को बसाया, इमाम बारगाहें, मसाजिद तामीर किए, उनके अखराजात के लिए जायदादें वक्फ़ की। बबर अली के क़याम का सिलसिला भी उनसे ही मिलता है। एक नवाब साहब अपनी बेगम के हमरा बग़र्ज़ हज व ज़ियारत मुंबई आए, क्योंकि उस दौर में हज व ज़ियारत के लिए जाने के मुंबई आना पड़ता था। उन्होंने यहाँ शिया हज्जाज और ज़ायरीन के क़याम की परेशानी देखी, तो मुंबई में एक इमाम बारगाह और मुसाफिर खाना तामीर करने का इरादा किया। इसकी तामीर के बाद उन्होंने शिया अफराद को यहाँ बसाया, ताकि यहाँ मुसलसल अज़ादारी का सिलसिला जारी रहे और अय्याम हज व ज़ियारत में हज्जाज व ज़ायरीन को भी क़याम की सहूलत मिलती रहे। कुछ अफराद को यहाँ का मुतवल्ली बना दिया। मुतवल्ली तब्दील होते रहे। एक दौर में मुंबई के मशहूर ईरानी नमाजी ख़ानदान के अफराद मुतवल्ली हुए। यह सिलसिला चलता रहा। 1983 की बात है, जब इस ख़ानदान के अली मोहम्मद नमाजी हिंदुस्तान छोड़कर जाने लगे, तो उन्होंने इस इमाम बारगाह की इमारत को एक गैर शिया को फ़रोख्त करने का इरादा किया। नामालूम किस तरह उन्होंने इसको अपनी ज़ाती मिल्कियत बना लिया था। शियत में अक़ीदा और नीयत की भी अहमियत है। उस ज़माने में औक़ाफ़ नहीं था, वक्फ़ करने वाले सीगा पढ़ा करते थे। नीयत ज़रूरी होती है, क़ानून अपनी जगह पर। आक़ाए मौलाना मोहम्मद मूसवी साहब को मुंबई आए हुए 3-4 साल ही हुए थे, लेकिन उन्होंने इन 3-4 साल में ही हिंदुस्तान में इतनी मसाजिद व इमाम बारगाहों की तामीर नौ या मरम्मत कराई थी कि शायद कोई बादशाह भी ना करा पाता। इसके अलावा मिल्लत की फलाह बहबूद के सिलसिले में बहुत से कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए थे। अहलियान इमाम बाड़ा बबर अली ने अली मोहम्मद नवाजी के सौदे के बारे में सुना, तो बेचैन होकर मौलाना मूसवी साहब के यहाँ पहुँचकर बताया कि सरकार, मुंबई में इमाम बाड़ा बबर अली ही हिंदुस्तानी शियों का मरकज़ है और यहाँ पर जुलूस अज़ा बरामद और इख्तिताम पज़ीर होते हैं। हर शब जुमा अज़ादारी होती है। अय्याम अज़ा में कई अंजुमनें मुतवातर अशर मजालिस मुनक़्क़िद कराती हैं। आप पूरे हिंदुस्तान में कारहाय नुमायाँ अंजाम दे रहे हैं। आप हिंदुस्तानी शियों के इस मरकज़ को भी बचा लें। उन्होंने पूरी रुदा सुनकर फरमाया, आप लोग कितनी रकम जमा कर सकते हैं?
تو مرحوم محمد حسین پان والے نے کہا 2 لاکھ ہم جمع کر لیں گے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ یہ رقم لے آئیں، باقی ہم ملا کر یہ معاملہ حل کر لیں گے۔ اہلیان امام باڑہ تو کوئی رقم جمع نہ کر سکے۔ چند دن بعد معلوم ہوا کہ مولانا موسی صاحب نے علی نمازی کو رقم دے کر یہ امام بارگاہ اپنی تولیت میں یعنی ایمان فاؤنڈیشن کی تولیت میں لے کر اس امام بارگاہ کا نام حسینیت الزہرا تجویز کیا۔ اس امام بارگاہ کی عمارت کی تعمیر نو یا مرمت کے لیے اختر حسن رضوی صاحب کو متعین کیا۔ 1988 میں امام باڑہ بریلی کے پیچھے کانچ والی نامی عمارت منہدم ہو گئی، جس کے سبب ممبئی مہانگر پالیکا اور پولیس انتظامیہ کے اعلیٰ افسران موجود تھے اور تمام مخدوش عمارتوں کا معائنہ کر رہے تھے۔ امام باڑہ بریلی کی عمارت بہت ہی خستہ حالت میں تھی، اس لیے انہوں نے 1 مہینے کے اندر یہ عمارت خالی کرنے کا حکم دیا۔ یہ سن کر ہم لوگ پھر مولانا موسی صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حالات بتائے۔ ان سے پھر عرض کیا سرکار اس امام بارگاہ کو ہندوستانی شیعوں کی تولیت میں کر دیں جو آپ کی زیر نگرانی ہو۔ انہوں نے کہا ہم نے اختر رضوی کو امام بارگاہ بنانے کی ذمہ داری دی ہے، آپ ان سے رابطہ قائم کریں۔ ہم لوگ سید محمد اختر آبدی، انتظار زیدی رضوی صاحب کے آفس باندرہ گئے، ان کو حالات سے آگاہ کیا تو انہوں نے کہا میں کئی مرتبہ وہاں آ چکا ہوں لیکن وہاں کے افراد ہی دلچسپی نہیں لے رہے ہیں۔ ہم نے ان سے بھی کہا جناب اگر یہ امام بارگاہ آپ لے لیں تو بہت اچھا ہو جائے اور ہندوستانی شیعوں کا مرکز باقی رہے گا۔ انہوں نے کہا مولانا نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا لیکن جب تک وہ تیار نہ ہو میرا نام نہ لیں۔ ہم پھر مولانا کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ جیسا کہ آپ نے فرمایا تھا رقم واپسی کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے فرمایا ٹھیک ہے لیکن 3 شرطوں پر، 1 کوئی شیعہ اشنشری لے گا، 2 امام بارگاہ اور مسجد رہے گی، 3 جلد تعمیر ہوگی۔ ہم نے عرض کیا یہ آپ تحریر میں لے لیں۔ انہوں نے کہا آپ ان کو شب جمعہ 9 بجے ہماری خیامگاہ مجگاؤں لے آئیں۔ رضوی صاحب کو بتایا، وہ شب جمعہ امام بارگاہ آئے، ان کو لے کر ہم وقت مقررہ پر مولانا کی خیامگاہ پہنچے۔ وہاں پر جناب محب علی ناصر صاحب موجود تھے، ان کو ان سے ملایا۔ رضوی صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ امام باڑہ بریلی چلو، ہم معاملہ طے کر کے وہیں آتے ہیں۔ رضوی صاحب تقریباً 11 بجے واپس آئے، سب معاملات طے ہو گئے ہیں، آپ لوگ اتوار کو اہلیان میں امام باڑہ کی میٹنگ کا انتظام کرو تاکہ مشورے ہونے کے بعد جلد از جلد تعمیر کا سلسلہ شروع ہو۔ اب امام باڑہ بریلی کے بارے میں بھی بتا دیں، اس امام باڑے میں گراؤنڈ فلور پر 30 بائی 80 فٹ کا صحن تھا جس میں شب عاشور شبیاں برآمد ہوتی تھیں، عزادار مجالس سماعت فرماتے تھے۔ پہلے منزلے پر 15 بائی 40 فٹ کا وہ علاقہ تھا جہاں ذریعہ مبارک کا قیام تھا اور 40 بائی 60 کا ہال تھا۔ یہاں پر ہر شب جمعہ مجالس و نہو ماتم بپا ہوتا تھا۔ ایام ازاں میں علی جناب مولانا کلب حسین کبن صاحب، مرحوم خطیب اہل بیت مولانا عباس رضوی صاحب، مرحوم مولانا خطیب ایمان سید مظفر حسین طاہر جرولی صاحب وغیرہ اشیاء مجالس خطاب فرماتے تھے اور نہو ماتم ہوتا تھا۔ 6 بائی 12 فٹ کی چٹائیاں تھیں جس پر 10 15 افراد رہا کرتے تھے۔ ان چٹائی والوں کو بھی وہی رسید دی جاتی تھی جو روم والوں کو دی جاتی تھی، یہ بھی باقاعدہ ٹیننٹ تھے۔ اسی طرح دوسرے منزلے پر بھی ایک بہت بڑا ہال تھا جس میں چٹائی والوں کے علاوہ ایام حج و زیارت میں حجاج جو زائر بھی قیام کرتے تھے۔ ان چٹائیوں کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ دوسرے منزلے پر ذاکر صاحب جو حبیب اسپتال میں کام کرتے ہیں ان کی بھی چٹائی تھی جس پر شب عاشور اور مختلف اوقات میں بغرض زیارت زینبیہ ٹرسٹ کے ٹرسٹی جناب جاوید رضوی میں عزیز و اقارب آتے تھے۔ بہرحال بروز اتوار اہلیان امام باڑہ اور رضوی صاحب سے مشورے ہوئے۔ رضوی صاحب نے کہا میں چاہتا ہوں ممبئی میں ہندوستانی شیعوں کی ایسی امام بارگاہ و مسافرخانہ تعمیر ہو کہ دنیا والے کہیں ممبئی میں بھی ایک شاندار امام بارگاہ ہے، جس کے لیے مجھے آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ روم والوں سے گزارش ہے کہ تعمیر کے لیے وہ رقم نہ دیں، اپنی 30% جگہ دے دیں، اور چٹائی والوں سے کہا آپ حضرات امام حسین کے نام پر یہ جگہ چھوڑ دیں۔
تاکہ امام بارگاہ وسیع اور بڑی بن سکے۔ دور قدیم میں لوگ زیارت امام مظلوم کے لیے اپنی اولادیں قربان کر دیتے تھے۔ سلام ہے شیعان علی پر، وہ اس دور میں بھی نام امام حسین پر اپنا سب کچھ قربان کر دینے کو تیار رہتے ہیں۔ نام امام حسین پر روم والے 30% جگہ دینے کو بھی تیار ہو گئے اور چٹائی والے اپنا سب کچھ یہ عاشیاں چھوڑنے کو تیار ہوئے۔ ہر چٹائی والے کو صرف 15,000 روپے دیے گئے، جبکہ اگر کوئی ایک چٹائی کے لاکھ روپے بھی دیتا تو وہ تیار نہ ہوتے۔ اس کے بعد رضوی صاحب نے 2 روم، ایک دکان، ایک بیکری، ایک کارخانے کی جگہ اور ایک گوڈاؤن خریدا۔ رضوی صاحب نے کہا کہ میں چاہتا ہوں گراؤنڈ فلور پر شاندار امام بارگاہ ہو، پہلے منزل پر مستورات کے لیے انتظامات ہوں اور بعد ایام ازاں پہلے منزلے کو بطور کمیونٹی ہال استعمال کیا جائے، جس کی آمد سے ضرورت مند طلباء اور ضرورت مندوں کی امداد کی جائے۔ چھوٹی عمارت میں مسافر خانہ ہوگا، جس میں حجاج، زائرین، علماء اور مسافروں کو بہت ہی رعایتی کرائے پر دیا جائے گا۔ 15 شعبان المعظم شب برات اس امام بارگاہ کا سنگ بنیاد بدست آقا محمد الموسوی صاحب رکھا گیا۔ جناب محمود شورو صاحب، جو اختر حسین رضوی کے بھائی تھے، نے اپنی تقریر میں بتایا کہ تقریباً 250 سال قبل کوئی سیاح یا زائر اس امام باڑے میں آئے تھے۔ انہوں نے اپنی سوانح حیات میں اس امام بارگاہ کا ذکر کیا ہے۔ انہوں نے کتاب کا نام بھی بتایا تھا، لیکن ذہن سے وہ کتاب کا نام نکل گیا ہے۔ رضوی صاحب نے پورنم آنکھوں سے کہا، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے اتنی زندگی عطا کر دے کہ میں یہ امام بارگاہ تعمیر کر سکوں۔ اس طرح ایک سمت سے عمارت منہدم ہوتی رہی اور دوسری سمت سے تعمیر ہوتی رہی۔ کچھ دن رضوی صاحب یہاں صبح سے شام تک بذات خود موجود رہ کر تعمیر کی نگرانی کرتے رہے، پھر چھٹیاں گزارنے جاپان چلے گئے۔ دوران تعمیر پاکموڈیا اسٹریٹ اور گلزار اسٹریٹ بند ہو گیا تھا، کیونکہ یہاں تعمیر کا سامان پڑا رہتا تھا، جس کے سبب بورہ حضرات سرکاری انتظامیہ سے شکایت کرتے تھے۔ اس وقت کے گارڈن کمیٹی کے چیئرمین زین الدین موٹر والا بھی بورہ فرقے سے تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے بھی بہت رکاوٹیں ڈالنے کی کوششیں کی، کیونکہ بورہ حضرات کی بہت پرانی خواہش تھی کہ یہ امام بارگاہ انہیں مل جائے۔ اس سبب بہت ہی پریشانیاں برداشت کرنی پڑی تھیں۔ بہرحال 4 مہینے میں یہ امام بارگاہ سنگ بنیاد سے لے کر تعمیر ہو گئی۔ 18 ذی الحجہ روز غدیر اس امام بارگاہ کا نام زینبیہ تجویز کر کے افتتاح کر دیا گیا۔ اس تقریب میں خطیب اہل بیت مرحوم مولانا عباس رضوی، آقا محمد الموسوی صاحب بھی شریک تھے۔ اس تقریب میں مومنین ممبئی نے تعمیر کے سلسلے میں رضوی صاحب کو اتنا سراہا جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ امام بارگاہ زینبیہ کی تعمیر کے بعد گلزار اسٹریٹ میں 3 یا 4 نئی دکانیں نکالی گئیں، جو تعمیر زینبیہ کے بعد فروخت کر دی گئیں۔ حسینیہ مارگ میں ایک مسافر خانے والی بلڈنگ کے نیچے ایک بڑی جگہ تھی، جو بینک کو کرائے پہ دی گئی اور جس کا کرایہ تقریباً 70 سے 80 ہزار روپے ماہوار آتا تھا۔ اس کے بعد دوسرے منزل پر روم فروخت کیے، بل ٹرانسفر کیے۔ اس طرح تقریباً جو لاگت آئی تھی وہ سب وصول ہو چکی تھی۔ ابھی کچھ سال پہلے حسینیہ مارگ والی جو بینک جس جگہ میں تھی وہ جگہ بھی فروخت کر دی۔ پھر امام بارگاہ کا گراؤنڈ فلور بھی شادیوں کے لیے کرائے پر دیا جانے لگا، جس کے سبب بہت سی غیر شرعی اور غیر سماجی کارروائیاں شروع ہو گئیں، جنہیں روکنے کی کوششیں کی جاتی رہیں۔ لوگ ذریعہ مبارک کے پاس جوتے چپل پہن کر آتے جاتے، جس کے سبب مومنین میں بے چینی بڑھتی گئی اور ہم پر دباؤ۔ جب ائمہ معصومین علیہم السلام کی شہادت کی تاریخوں پر شادیاں ہوئیں تو دباؤ بہت زیادہ بڑھ گیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا، زینبیہ میں ایک جشن ہو رہا تھا جس میں رضوی صاحب نے جو وعدے کیے تھے وہ تحریر کر کے رضوی صاحب کے سامنے تقسیم کیے گئے۔ اس جشن میں بہت سے علماء و دانشوران کرام اس کے بعد بہت سے واقعات ہوئے۔ بہرحال دوران تعمیر امام بارگاہ زینبیہ کئی بار ملا ظہیر عباس رضوی، جو آج زینبیہ کے ٹرسٹی ہیں، وہاں سے گزرے۔ انہوں نے ہم سے جب بھی گزرے یہ کہا کہ اتنے آگے مت بڑھو، مار دیے جاؤ گے تو رضوی پلٹ کے دیکھے گا بھی نہیں، اپنے آپ کو ریزرو رکھو، زیادہ آگے مت بڑھو۔ تعمیر کے دوران صرف دیکھ بھال میں ہمارے اکاؤنٹ سے 1,39,000 روپے خرچ ہوئے۔ تو رضوی صاحب نے کہا آپ یہ روم لے لو، لیکن
تعلقات میں شگاف پڑ چکا تھا، اس لیے ہم نے یہ روم 70 یا 80 ہزار میں دے دیا، حالانکہ ہمارے اخراجات اس سے کہیں زیادہ ہوئے تھے۔ ہمارا مقصد صرف اور صرف شیعوں کے مرکز کی تعمیر تھا تاکہ وہاں سے ملت کی فلاح بہبود کے کام ہوتے رہیں، اور کچھ نہیں، یہ وحدہ لا شریک بہتر جانتا ہے۔ بہرحال محافل اور مجالس میں ہمارا زینبیہ آنا جانا ہوتا رہا۔ کچھ عرصے بعد رضوی صاحب سے پھر بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ آپ لوگوں نے بہت اجلت کی، یہاں کی آمد سے ملت کی فلاح و بہبود کے کام ہوں گے۔ جاوید رضوی نے بتایا کہ جو لوگ آپ کو اکسا رہے تھے انہوں نے کہا تھا ہمارے مقاصد حل کر دیں، ہم ان کو خاموش کر دیں گے۔ رضوی صاحب اور جاوید رضوی کی باتوں پر یقین کر کے ہم پھر زینبیہ کو شیعوں کا مرکز بنانے کے لیے کاوشیں کرنے لگے۔ اب ہمیں سب سے زیادہ ضرورت شیعہ قبرستان کی تھی، جس کے لیے ہم نے 1995 سے کاوشیں شروع کر دیں۔ وحدہ لا شریک جانتا ہے کبھی اپنے ذاتی مفاد حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ناظرین، امام بارگاہ بابر علی میں بسلسلہ عزاداری زینبیہ سے زیادہ وسیع جگہ تھی۔ اس علاقے میں صرف شب عاشور کو جگہ کی کمی محسوس ہوتی ہے، اور اس دن اگر ہم پورا ممبئی نمبر 3 اور 9 بھی خرید لیں تو کم پڑے گا۔ بہتر ہوتا زینبیہ کی آمد سے دوسری بلڈنگیں خرید کر امام بارگاہ کو وسیع کیا جاتا۔ بہرحال ہوگا وہی جو عامہ معصومین اور وحدہ لا شریک کو منظور ہوگا۔ انسان تو صرف کٹ پتلی ہے، ہمیں اپنی ذمہ داری سمجھ کر حجت تمام کرنی چاہیے تاکہ ائمہ معصومین کے روبرو شرمسار نہ ہوں۔ آمین۔ مومنین کرام، یہ تھی مکمل روزات امام بارگاہ بابر علی سے لے کر امام بارگاہ زینبیہ تک۔ یہ بارگاہ کل بھی امام کی تھی، آج بھی ہے اور تا قیامت رہے گی۔ یہ کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہو سکتی، کیونکہ مراجع کرام کے فتوے موجود ہیں کہ امام بارگاہ مسجد منتقل نہیں ہو سکتے۔ خاص کر امام بارگاہ زینبیہ کی منتقلی کے سلسلے میں ہی یہ فتوے آئے ہیں، لہٰذا ہم سب کا فرض ہے امام بارگاہ زینبیہ کو منتقل نہ ہونے دیں اور اس کے لیے کوشش جاری رکھیں۔ زینبیہ امام بارگاہ کی تعمیر کے بعد ہم لوگوں نے دوسری جستجو شروع کی کہ شیعوں کی سب سے بڑی ضرورت قبرستان کے لیے ہم نے جناب ارشد قادری، محترمہ سمیتا مانڈویا کے ذریعے ادارہ آل انڈیا تحفظ حسینیت کے بینر کے کام شروع کیا۔ ہم لوگ فی الحال کوشش میں تھے 100 سال سے بند پڑے بنی اسرائیل قبرستان کے، اور جس کے کیونکہ اس وقت اسرائیلی ایمبیسی یہاں پہ نہیں تھی، اور اس کے لیے کافی حد تک کام ہو چکا تھا کہ تقریباً مکمل ہونے والی بات تھی کہ اگر وہ ہمیں قبرستان کے لیے نہ ملتا لیکن بیوٹیفیکیشن کے لیے مل جاتا تو کم از کم روزہ چہلم شام غریبہ میں ہمارے عزادار وہاں بیٹھ سکتے تھے۔ جب یہ مکمل ہونے کے اوپر آیا تو ایک لیٹر مہاراشٹر شیعہ سنی جماعت کے سیکریٹری جناب عابد بھائی نے میونسپل کارپوریشن اور منترالیہ میں دیا کہ ہمارے 7 قبرستان ہیں جو بند پڑے ہیں، انہیں کھولنے کی اجازت دی جائے، جبکہ ہم کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارے پاس ایک بھی قبرستان نہیں ہے، ہم ایرانی قبرستان میں دفن ہوتے ہیں۔ اس کے لیے سردار تارا سنگھ جو اس وقت کے ہیلتھ کمیٹی کے چیئرمین اور ڈپٹی میئر تھے، اور میئر نندو ساتم صاحب نے بہت کاوشیں کی، لیکن جب عابد بھائی کے لیٹر کے بعد تارا سنگھ نے کہا کہ بولے بھائی اب یہ مسئلہ جو ہے ڈسپیوٹ میں چلا گیا ہے، آپ لوگ اب ایک کام کرو کہ گونڈی کے اندر ایک قبرستان کی جگہ الاٹ ہوئی ہے، شیعہ اگر وہاں پہ 60% ہیں تو 60% جگہ آپ لے لو، 40% اہل سنت کو دے دو، اور اگر اہل سنت 60% ہیں، آپ لوگ 40 ہو تو وہ حساب سے یہ کر لیے۔ ہماری کوئی جماعت رجسٹر تھی نہیں، ہم جو کام کرتے تھے کوئی چندہ ڈونیشن لیتے نہیں تھے، اور جو کام تھے ہمارے عزیز و احباب دوست احباب سب کر لیا کرتے تھے۔ تو ہم وہاں کی جماعت کے پاس گئے تو انہوں نے کہا بولے کہ نہیں، ہم تو اس میں سے 1 انچ جگہ بھی کسی کو نہیں لینے دیں گے، اور جب ان کی جواب سن کے ہم واپس آ گئے، لیکن وہ قبرستان آج تک لٹکا ہوا ہے، وہ نہیں مل پایا۔ لیکن ہم لوگوں نے ہمت نہیں ہاری، کوشش کرتے رہے کہ اس وقت یہ قانون تھا کہ قبرستان صرف مسلم کے نام پہ الاٹ ہوتے تھے، شیعہ، سنی، بہرا، خوجہ کے نام پہ نہیں۔ ارشد بھائی مرحوم اور محترمہ سمیتا مانڈویا کی جگہ سبودھ کانت صاحب نے بہت کوششیں کی، ہمارے قبرستان بھی آئے، رحمت آباد سب حالات دیکھے، اس کے بعد انہوں نے ولاس راؤ دیشمکھ صاحب سے بات کر کے یہ مسئلہ حل کرنے کی کوشش کی، اور ایک سہیادری گیسٹ ہاؤس کے اندر ایک میٹنگ رکھی جس کی باقاعدہ منٹ بک بنائی گئی، اس میں پاس کیا کہ اب جو قبرستان ہیں وہ مسلم نہیں بلکہ شیعہ، سنی،
خوجہ اور بہرہ حضرات کے نام سے الاٹ کیے جائیں گے۔ یہ جی آر بنا کے انہوں نے میونسپل کارپوریشن کو بھیج دیا، اور وہاں سے تو ہو گیا، لیکن یہ اصل میں یہ الاٹمنٹ جو ہے وہ میونسپل کارپوریشن کرتی، اس لیے ہم لوگ ارشد قادری وغیرہ، محترمہ سمیتا مانڈویا کے ساتھ میئر شردا جادو سے کوشش کرتے رہے۔ بالآخر سمیتا مانڈویا اور ارشد قادری کی وجہ سے یہ قانون جو صرف کاغذ پہ تھا وہ شرمندہ تعبیر ہو گیا، اور وہ 2 قبرستان ہم لوگوں نے الاٹ کرا لیے، جوہو کپاسواڑی اور ملنڈ۔ خیر یہ ہوتے ہوتے اب یہ ایک ہم لوگوں نے جب یہ سب دستیاب قبرستان ہو گئے، جب دوسرے مسلمانوں نے یہ آبجیکشن لیا کہ مسلموں کو بانٹیے مت، تو ہم لوگ نے سوچا کہ ایسا نہ ہو کہ یہ صرف قانون بن کے کاغذ میں ہی رہ جائے۔ یہ بھاگ دوڑ کر کے ہم لوگوں نے یہ گزٹ لے کر چاروں سائڈ جہاں جہاں شیعہ حضرات تھے ان تک پہنچایا، اور پہنچانے یہ 2 قبرستانوں کا ہم لوگ نے اپلیکیشن ڈلوایا۔ اس کی وجہ یہ رہی کہ ہمارے پاس کوئی ادارہ رجسٹر تھا نہیں۔ 2 ادارے ایسے تھے جن کے اوپر قبرستان الاٹ ہو سکتا تھا، ایک انجمن امامیہ اور ایک انجمن عابدیہ نوگاں سعادات۔ انجمن عابدیہ نوگاں سعادات اگر رہتا تو صرف نوگاں میں والے، امامیہ رہے تو اہل لکھنؤ۔ ہم یہ چاہ رہے تھے کہ اس طرح ایک سیاہ مرکز بن جائے اور اس کے ماتحت ہر چیز ساتھ میں رہے۔ اس لیے رضوی صاحب کے پاس ہم گئے، بولے ایسا ایسا یہ مسئلہ ہے، آپ یہ اپنے پیپر دے کے الاٹ کریں۔ انہوں نے بولے بہت اچھا، اور انہوں نے خیر ان کے پیپر استعمال کیے، باقی ان کا کوئی انوالومنٹ نہیں ہے، نہ ان کے تعلقات استعمال ہوئے ہیں نہ کچھ ہوئے۔ جبکہ جوہو کپاسواڑی کا انہوں نے 1 سال پہلے اپلیکیشن ڈالا تھا، جب ہم لوگ کو معلوم پڑا تو ہم نے ملنڈ کے لیے 1 سال کے بعد اپلیکیشن ڈالا، وہ الاٹ دونوں ساتھ میں ہوئے۔ اس کے بعد جب یہ بات ہوئی، جاوید رضوی نے کہا کہ بولے بھائی یہ تارا سنگھ سے آپ کے تعلقات اچھے ہیں، اس سے کہیے اپنے اکاؤنٹ یہ اپنے فنڈ سے بنائے۔ ہم لوگوں نے تارا سنگھ جی سے کہا کہ ایسا ایسا مسئلہ ہے۔ تارا سنگھ نے 4 مہینے میں ملنڈ کی پوری عمارت بنا کے، دیواریں بنا کے تیار کر دی۔ وہاں پہ صرف سرکاری پیسہ لگا، اور اس کے عمارت تعمیر ہونے کے 1.5 سال کے بعد وہاں پہ قبرستان کا افتتاح کیا گیا۔ اسی طرح مرکزی وزیر جناب سبودت خان ساہی نے کہا کہ بھائی میں جوہو کے ایم ایل اے اشوک یادو سے کہہ دیتا ہوں، وہ بھی اپنے فنڈ سے یہ قبرستان تعمیر کرا دیں گے۔ لیکن رضوی صاحب میئر کے پروگرام میں فتوت میں یہ کہہ چکے تھے کہ دیوار بنانے کا خرچہ میں کروں گا، اس لیے انہوں نے کہا کہ بولے نہیں، جاوید رضوی بولے کہ یہ قبرستان ہم خود بنائیں گے۔ نہیں، یہ قبرستان بھی اسی درمیان سرکاری پیسے سے تعمیر ہو کے اس کا بھی افتتاح ہو چکا ہوتا۔ माननीय श्रद्धा जी, हमारे रिजवी साहब, अरशद कादरी साहब, हमारे बैठे हुए सारे मौलाना साहब, हमारे भाई, मैं रोज सुबह उठती थी तो नाश्ते पे बैठी थी तो बेल नहीं बजती थी, तो मेरे को ये थोड़ा सा शक आता था क्या इंतजार जुल्फिकार क्यों नहीं आया है, आज कब्रिस्तान का मसला क्यों नहीं आया। रोज सुबह चाय नाश्ते की शुरुआत होती है तो इंतजार भाई, जुल्फिकार भाई सामने मौजूद रहते हैं कि हमारा कब्रिस्तान का क्या हुआ। ठीक है भाई, आज फिर चलते हैं। काफ़ी मेहनत किया, खैर मेहनत का नतीजा भी हम लोगों को मिला। मैंने सुना था कि बॉम्बे में एक छोटा सा घर होता है, एक 200-300 स्क्वायर फीट का रूम रहता है और उसके ऊपर माड़ियाँ बनाते हैं, लेकिन कब्रिस्तान में माड़ियाँ बनाना ये मैंने आज तक नहीं सुना था कि ये कैसा बनता है। आज लाश के ऊपर लाश, लाश के ऊपर लाश। माफ़ करना, इतना उर्दू तो मैं नहीं जानती, फिर भी मैं जितना बोलना चाहती हूँ, कुछ अगर मेरी गलती होती है तो मेरे को माफ़ कर देना। लेकिन एक आदमी सो रहा है, उसके ऊपर दूसरा आदमी, दूसरे के तीसरा आदमी, ये सिलसिला तो चलता ही रहेगा क्योंकि अपने पास जमीन नहीं है। जब ये सब मैं सोचती थी कि लोग घर में तो माड़ियाँ बना लेंगे, लेकिन यहाँ माड़ियाँ कैसे बन सकता है, तो आज श्रद्धा जी ने हमको ये माड़ियाँ पे बिछा दिया कि अभी माड़ियाँ बनाने की ज़रूरत नहीं है,
जमीन 2 पार्ट में 3 पार्ट में जो हिस्सा मैंने किया है उसमें आप थोड़ा सा एकोमोडेट हो सकते हैं। मुलुंड वाले मुलुंड के नज़दीक आजू बाजू के एरिया वाले वहाँ जा सकते हैं, जू वाले वहाँ जा सकते हैं। तो ये एक काफ़ी मेहनतों के बाद ये काम हुआ है, मेहरबानी नहीं है। आप ऐसा बोल के मेरे को शर्मिंदा मत करिए। अगर मैंने किया है तो मैंने अपने लोगों के लिए किया है, मैंने अपनी फैमिली के लिए किया है। इसमें मैंने कोई एहसान नहीं किया है। बस ऊपर वाले से इतना मांगती हूँ कि मैंने ये मांगा था और मेरे को मिल गया, शुक्र ऊपर वाले का। और आइंदा भी अगर आप लोगों के लिए मैं कुछ मांग सकती हूँ तो बिल्कुल मांगूंगी। और इंशाअल्लाह इसमें कामयाबी दे मेरे को। जब सुबोध खान जी आते थे तो सबसे पहले हम ये मसला उठाते थे, सुबोध खान जी आप एक काम करें, आप कैसा भी विलासराव देशमुख को समझाइए, एक पूरी उनकी टीम लेके एक प्रोग्राम बनाइए। उसमें हर्षद साहब ने काफ़ी रोल अदा किया है। वैसे मैं ज़्यादा तारीफ तो नहीं करना चाहती क्योंकि आप लोगों के सबके सामने है और हम साथ में रहते हैं तो मेरे को मुनासिब नहीं लगता। लेकिन सुबह शाम वो जब भी सुबोध खान जी आते थे तो उनके पीछे पड़े रहते थे। इत्तेफाक एक दिन ऐसा ही हो गया कि एक मुलाकात हो गई और विलासराव देशमुख जी भी तैयार हो गए और हमने सह्याद्री में एक मीटिंग अरेंज किया जहाँ हजरात भी सब थे और इन्होंने अपनी अपनी बातें सब ने रखी सामने और ये होना था। और आप लोग दुआ करते थे, ऊपर वाले ने वो दुआ कबूल किया। और विलासराव जी भी ये बात के लिए बिल्कुल मुतमईन करके हम लोगों को यहाँ सारे IAS ऑफिसर्स वगैरह को बुला के ये सारा काम उन्होंने एक ही टेबल पे करवाया। उसके बाद में श्रद्धा जी के पास आ गए। हम लोग सोचे चलो श्रद्धा जी से भी थोड़ी मेहनत करवा लेते, उनको भी कि चलो हमारा काम हो जाता है। उन्होंने काफ़ी मेहनत किया, एक ही टेबल पर बैठ के उन्होंने सारे लोगों को बुला के ये पेपर्स कितना फास्ट घूम सकता है उतना घुमा के उन्होंने फाइनल ऑर्डर हमारे पास दे दिया। और अभी इंतजार वगैरह सब आते हैं तो अभी खुशी खुशी आते हैं, अभी मेरे को तंग नहीं करते हैं। तो मेरा तो सबसे बड़ा शुक्रिया तो श्रद्धा जी का। देखो मेहनत तो एक आदमी करता है लेकिन मेहनत को नतीजे में पहुंचाने वाली ये शुक्रिया। अगर आपको अदा करना है तो इनका करिए क्योंकि इन्होंने किया है। हम तो सिर्फ चले हैं लेकिन सिखाया चलना इन्होंने, तो इनको ही शुक्रिया अदा करो। थैंक यू वेरी मच। ऐसे ही आज के इतने अच्छे अवसर में उपस्थित हमारी सुनीता जी, सभी मौलाना साहब, हर्षद भाई, रहेजया साहब, रिजवी साहब, आप सभी यहाँ के डिग्निटरीज, माफ़ करना सभी का नाम मुझे मालूम नहीं, और सब उपस्थित भाई हूँ। मुझे अच्छा लगा कि सब भाइयों में 2 बहनें हैं। और सब भाइयों का काम आपके साथ साथ दोनों बहनों ने मिलके किया, ये और खुशी की बात है। आपको खास शुक्र अदा करना है तो हर्षद भाई जी का, क्योंकि मेरी पहली मुलाकात उनकी मेरे बच्चे से, मेरे लड़के से हो गई। मेरा बड़ा बेटा है, एक प्रोग्राम में आया था, उनके साथ साथ यहाँ के सभी, अभी सबका नाम मुझे मालूम नहीं, आप भी थे। और शुरुआत हो गई, मुझे मालूम नहीं था कि क्या है, तो मैंने सोचा क्या है, क्योंकि इतने लोग आते हैं, पूरे मुंबई का काम होता है मेयर होने के वजह से। लेकिन जब इन्होंने मुझे बताया कि इतने साल से हम यहाँ रह रहे हैं मुंबई में, लेकिन हमारे लिए सीमेंट ही नहीं है, तो मैंने बोला तो फिर क्या करते हो? जैसे सुनीता जी ने बोला पैसा, ये मालिया यानी लॉफ्ट, मेजनीन फ्लोर अभी चल रहा है, सब कैसे रेगुलराइज करेंगे? ये रेगुलराइज नहीं किया हमने, ज़्यादा एरिया आपके देखे, कम से कम। जिंदगी में बहुत कुछ करते हैं लेकिन मरने के बाद बोलते हैं ना, सुख की नींद होनी चाहिए, वो देने का काम मैं नहीं ऐसे कहती हूँ कि मैंने किया है, आप सभी ने किया है। मैं तो खाली ऐसे बोलते ना कि खाली मेरा नाम, क्योंकि ये काम शायद मुझे ऐसा लगता है कि ऊपर वाले ने मेरे हाथ से लिखा है। जैसे
लाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, लेकिन मेरे बारे में ऐसा है कि ये पुण्य काम मेरे हाथ से होने वाला था, ये ऊपर वाले ने लिखा, इसलिए हो गया। कि इतने साल से आप कोशिश कर रहे हैं, सभी ने आपको मदद किया, चाहे विलास राव जी हो, चाहे अशोक चौहान साहब हो, चाहे मेयर होने के नाते मैं हूँ, मैं मेयर होने से पहले हमारे कुछ लोगों ने भी काम किया। लेकिन काम एक बार होने क्या होता है, कभी कभी बोलते हैं हाथी होता है, हाथी निकल जाता है लेकिन पूंछ रह जाती है, और पूंछ निकलना बहुत भारी हो जाता है। और वो करने के लिए दिल से तैयारी होनी चाहिए। कौन सा भी काम अगर हम लोग सोचेंगे कि ये काम दिल से होना है तो मुझे लगता है वो तुरंत होता है। अगर करना है आज करेंगे, कल करेंगे, परसों करेंगे, देखा जाएगा, तो होता नहीं। ये तो आज भी नहीं होता था। आज करे सो आज करे, कल हाँ वो कल की राह मत देखिए। अगर सोचेंगे तो हर एक काम टाइम पे होता है। इसीलिए मुझे ऐसा लगता है इनकी सबकी मेहरबानी है, ऊपर वाले का दुआ है, सब आप बैठे हैं यहाँ, उनका आशीर्वाद है। इसीलिए हर एक काम के लिए दिल से काम करना, जैसे कहते हैं ना कि हर काम के लिए हम लोग अगर भगवान को सामने रख के काम कहते हैं तो हम लोग सक्सेस हो जाते हैं। इसलिए ये काम जो है, जो मैंने किया है, वो काम करने के लिए अपॉर्चुनिटी दिया है मेरे बाबा साहब ने, उद्धव साहब ने दिया। मैं आप सबके सामने उनको शुक्र अदा करती हूँ, आपको तो करती हूँ, लेकिन उनकी वजह से मैं आज मेयर बन गई, और मैं मेयर बन गई इसलिए आपका काम हो गया, तो पूरा क्रेडिट उनको जाता है। और कोशिश तो हमेशा रहेगी। ज़्यादा थैंक्स देना है तो हर्षद भाई, सुनीता जी और यहाँ के जो उपस्थित हुए जिन्होंने मेहनत की है काफ़ी दिन से, उनको थैंक्स कहना है। और अभी तो आपने कहा, नाम नहीं मालूम है कि अभी तो लाशों का काम हो गया, अभी जिंदे लोगों का काम होना है। मैं खुदा से, मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि इंशाल्लाह आपका जो भी काम है वो अच्छे काम में मेरा हमेशा सहयोग रहेगा और पूरा हो जाएगा। आप सबकी दुआएं हमारे साथ रहेंगे, ये उम्मीद लेके आपको मैं रजा लेती हूँ। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। इस जलसे के आज मेहमान खुसूसी श्रीमती श्रद्धा यादव जी, जो मुंबई की मेयर हैं, सुनीता जी, अरशद जी, फ़खरुल हुसैन जैदी साहब, इंतज़ार जुल्फ़िकार, जो दो नाम जो है हमेशा एक साथ बम्बई में लिए जाते हैं, हमारे उलमा इकराम और मोमिन हजरात जो यहाँ पर मौजूद हैं। ऐसे देखने में तो कब्र की ज़मीन, कब्रिस्तान की ज़मीन हासिल करने के लिए शायद लोगों को इतना ज़्यादा अहमियत न लगे, लेकिन जिन्होंने इसको फेस किया है उनके दिल से पूछिए, या जिन्होंने इस काम में उनकी मदद की है उनके दिल से पूछिए कि ये कितना अहम मसला है, जिसको ये जनरेशन नहीं, आने वाली जनरेशन याद रखेगी। एक जनरेशन आने वाली जनरेशन की जिम्मेदारी लेती है, वो जिम्मेदारी आपने ली है। और जिन लोगों ने भी कहा कि ये किया है, मैं शुरू वहाँ से करूँगा जिन लोगों ने पहला कदम उठाया। इंतज़ार, जुल्फ़िकार, उनके साथ अरशद साहब, सुनीता जी और हमारे कुछ उलमा। पहला स्टेप जो है बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। कोई अपने घर में बैठा ही रहे और सोचता रहे तो काम नहीं होता। उसके बाद में तो लोग किसी भी इशू के साथ में जुड़ते चले जाते हैं, साथ आते चले जाते हैं, और जब आखिरी मंजिल पे पहुंचते हैं तो बड़ी भीड़ हो जाती है कि देखिए हमने इसको अचीव किया है। लेकिन क्रेडिट उसको जाती है जिसने पहला कदम उठाया। तो इन लोगों ने पहला कदम उठाया, इस चीज़ को सीरियस लिया। जबकि जिस तरह के जुहू कपासवाड़ी में हमसे सुबोध कांत जी के कहने के बाद भी इन्होंने उस पर अमल नहीं किया। इन्होंने क्यों वादा कर लिया था कि दीवार के हम बनाएंगे, लेकिन ख्वाजा हजरात का कब्रिस्तान बन भी गया, तामीर भी हो गया, शुरू भी हो गया, और हमारा कब्रिस्तान ऐसे का ऐसे ही पड़ा है और अभी तक कुछ उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई। जब भी जावेद साहब से कहा गया, रियो साहब से कहा गया, बोले कि वो बिल्डिंग टूट रही है, वो बिल्डिंग टूटाएगा, उसकी मिट्टी यहाँ पे डाली जाएगी। जबकि हमारे पास एक साहब का फ़ोन आया था, उन्होंने कहा था अगर 1000 लारी की मिट्टी की ज़रूरत है तो मैं डलवाता हूँ। मैंने उनको जावेद रिजवी का नंबर दे दिया, लेकिन आज 5 साल होने के बाद भी वो
अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाया है। हालांकि अब ये कानून बन चुका है कि महाराष्ट्र में जहाँ भी कब्रिस्तान अलाट होंगे शिया उसके अंदर हिस्सेदार रहेंगे। ये कानून बनवाने से लेके अभी तक जो भी अखराजात हुए हमने किसी से इसके अंदर कोई मदद नहीं ली, ना किसी से चंदा लिया, ना दोषी लिया, अपने अखराजात किए, अपने असराफ किए और यहाँ तक ये काम पहुँचाया। इसके आगे अब अल्लाह का शुक्र है, जैसे वसे वालों ने वहाँ के लिए कब्रिस्तान अलाट कर लिया, वाशी वालों ने अपना करा लिया, कल्याण वालों ने करा लिया। ये सिर्फ उस कानून की वजह से ही हुए हैं। और लेकिन अभी ये काम यहाँ अटका हुआ है, जबकि हर जगह के कब्रिस्तान तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कब्रिस्तान के सिलसिले में जूहू कपासवाड़ी के कोई तामीरी काम नहीं हुआ है। जबकि जाहिर है उसके अंदर एक बाउंड्री करनी है और एक गुस्ल खाना बनाना है, उसमें कोई ज़्यादा वो भी नहीं। जबकि हम उनसे कई बार कह चुके हैं आप ये हम करा लेते हैं, लेकिन रिजवी साहब उस पर भी तैयार नहीं हुए कि भाई आप लोग कराइए। बोले कि नहीं हम ही कराएंगे। अब ये तो इस तरह से टलता ही चला जा रहा है। अब ऐसा ना हो कि खुदा ना करे जिस तरह के गवर्नमेंट का नया कानून आ रहा है कि जहाँ डिस्प्यूट जिस मैटर में डिस्प्यूट हो वो जगह वापस ले ली जाए, कहीं खुदा ना करे ऐसा इसके साथ भी ना हो जाए। इसी तरह हम लोगों ने, क्यों हमारा मकसद ये था कि हिंदुस्तानी शियों का एक मरकज़ बन जाए। ज़ैनबिया चैनल शुरू करने के लिए रिजवी साहब से बात की, क्योंकि हमारे शियों में इस वक्त ऐसे कुछ मसाइल हो गए थे कि एक दो ग्रुप बनते चले जा रहे थे। हमने उनसे कहा कि बोले ये चैनल चालू करते हैं ताकि हमारी जो गलतफहमियाँ हैं दूर हों और जो दूरियां बढ़ रही हैं वो नज़दीकियों में शामिल हो जाएं। इसके लिए हमने दो बड़ी कंपनियां जो इन मुंबई और हैथवे फ्री करवाई, जो जिनकी बहुत लंबी फीस होती है, हमने अपने ताल्लुकात के माल करवा के इनसे फ्री करवाया। जावेद रिजवी से हमारी बात हुई कि भाई इस चैनल में किस किस का इन्वॉल्वमेंट रहेगा। जावेद रिजवी ने कहा कि भाई आपका, इंतजार जैदी का, अब्बास कल्याणी, अली कल्याणी और हम, मतलब और कोई, बोले कि नहीं हम 5 आदमी सिर्फ इसके ज़िम्मेदार होंगे और हर मंगल के दिन मीटिंग क्या करेंगे और जो भी प्लानिंग होगी उसके हिसाब से वो काम होगा। लेकिन आज 5 साल चैनल को शुरू होकर हो गए और ये ज़ैनबिया चैनल के सिलसिले में हर मंगल के दिन मीटिंग होती है, लेकिन हमें याद नहीं किया जाता, हमें नहीं बुलाया जाता। हम सिर्फ इसलिए कि ये शियों का, ज़ैनबिया शियों का मरकज़ बन जाए, इसके लिए जो काम करते रहे हम आपको देते रहे। आप कभी सोचिएगा कि जितना कुर्बानियाँ हमने आपके लिए दी किसी ने ना दी होंगी। अपना ज़िंदगी दुनिया भर की तकलीफ़ें, हमने हर तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त की, किसी से कुछ मदद नहीं मांगी और अपने काम करते रहे। हम इस चीज़ के लिए अपने घर वालों के शुक्रगुजार हैं कि सब तकलीफ़ें बर्दाश्त करते रहे, लेकिन हमसे उन्होंने किसी चीज़ की शिकायत नहीं की। हमने अपने ना बच्चों की तरबियत सही से कर पाए। ज़ैनबिया चैनल की काविशें हम लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ मिल्लत की फलाह बहबूद के लिए, पैगाम पहुंचाने के लिए और एक दूसरे को मिलाने के लिए की थी, जिसका बिल्कुल ही मिसयूज़ किया जा रहा है। कोई मकसद नहीं है। जैसे कि रिजवी साहब ने खुद ही कहा कि आज ज़ैनबिया चैनल 170 ममालिक में देखा जा रहा है, तो आपकी तो माशाल्लाह पब्लिसिटी हो रही है। कौम का क्या? हमने तो ये कौम के लिए किया था कि भाई कौम के कम से कम जो तफरक़ेबाजी है या ये ख़त्म होकर एक दूसरे को मिलाने की बातें की जाएँ। यहाँ के अज़ादारी नहीं दिखाई जाती, जो उनकी समझ में आता है वो दिखाते हैं। आहिस्ता जब हमने इन बातों पे एतराज़ किया कि भाई ये तो नॉन प्रॉफिटिव आने की शुरू किया गया था, इसके अंदर कोई वो नहीं होगा, तो आहिस्ता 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 उन्होंने हमको सबको दरकिनार कर दिया। हम लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ मिल्लत की फलाह के लिए और पैगाम पहुँचाने के लिए इस चैनल की शुरुआत की थी। ज़ैनबिया चैनल का आगाज़ तबलीग के लिए किया गया था कि हमारे पैगाम पहुँचे, हमारे जो भी मसाइल हैं वो हल हों। हमारा जो मकसद था वो मकसद साइड कर दिया गया है और दूसरे मसाइल के लिए ये चैनल इस्तेमाल हो रहा है। ज़ैनबिया चैनल का आगाज़ सिर्फ मजहबी तबलीग के लिए किया गया था, लेकिन अब उसका पूरा निज़ाम तब्दील कर दिया गया है। यानी कि जो सोचा भी नहीं जा सकता वो सिर्फ यानी अपने फ़ायदे के लिए कहा जा रहा है। अगर वहाँ से ये हरकतें ना होती, कब्रिस्तान, ज़ैनबिया चैनल, ज़ैनबिया, तो आज हमको यहाँ बैठ के आपके सामने इस मीडियम से बात करने की ज़रूरत ना होती। उन्होंने अपना बयान अपने चैनल से दे दिया,
ہمارے پاس کوئی ذریعہ تھا نہیں، اس کے لیے ہم نے یہ پیغام یہاں سے جاری کر رہے ہیں۔ آپ نے اپنا بیان اپنے چینل اور یوٹیوب پہ دے دیا، لیکن بات جب بنتی جب آغا موسوی کو بھی آپ اپنے چینل پہ بلاتے اور ان کے سامنے بیٹھ کے بات کرتے، تاکہ قوم میں جو خلفشار ہے وہ ختم ہو جاتا اور سب متحد ہو جاتے اور آج کوئی بھی بے چین نہ ہوتا۔ آپ سے گزارش پھر یہی ہے کہ اس مسئلے کو جو بھی ہے آمنے سامنے بیٹھ کے مجھ صاحب سے گفتگو کر کے اس مسئلے کو ختم کیجیے اور قوم کی فلاح بہبودی کے لیے کام کیجیے۔ ہمارے آپ سے گزارش ہے کہ یہ مسئلہ عوام کے سامنے آپ بھی آئیے، مجھ صاحب بھی آئیں، عوام کے درمیان میں بیٹھ کے بات کریں اور جو بھی مسئلہ ہے اس کو شرعی طریقے سے حل کر دیجیے۔ یہ دن بہ دن ہمارے نوجوانوں میں بدنظمی بڑھتی چلی جا رہی ہے، ایک دوسرے سے نفرت کی جیسی پوزیشن آ گئی ہے۔ آپ ایسی کوشش کیجئے کہ ہمارے نوجوان گلے مل کے محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ میں رہیں، نہ کہ نفرت سے۔ خدا حافظ والسلام۔ یہ ہمارا ذاتی بیان ہے، اس کو کسی ادارے، انجمن یا تنظیم سے جوڑ کر نہ دیکھا جائے۔ یہ ہماری خوش قسمتی ہے، ہم جیسے کمزور ناتواں کو وحدہ لا شریک نے یہ کام کرنے کے لیے چنا۔ اس کے علاوہ والدین کے خون کا اثر، والد مرحوم بھی تاحیات فروغ عزاداری کے لیے خطیب اہل بیت مولانا عباس رضوی مرحوم کے ہمراہ کاوشیں کرتے رہے۔ دوسرے مولانا عباس رضوی صاحب کی تربیت، ان کا کہنا تھا کہ قوم کی خدمت کا جذبہ ہے تو بغیر نام و نمود سچے دل سے کوشش کرتے رہو، وحدہ لا شریک کامیابی عطا فرمائے گا۔ اور جس کام کو کرنے کی کوشش کی، اللہ نے 14 معصومین کے صدقے میں کامیابی عطا کی۔ رضوی صاحب، آپ جانتے ہیں ہم نے نہ کبھی اپنے نام کی فکر کی نہ مفاد کی۔ کسی کار خیر میں آپ کا نام ہو رہا ہے تو ہمیں خوشی ہی ہوتی تھی۔ جن مفاد پرستوں نے آپ سے یہ فیصلہ کرایا ہے، ٹھنڈے دماغ سے سوچئے کہ انہوں نے کبھی کوئی ایسا کام ملت کی بھلائی کے لیے ہو۔ ہم آپ سے دست بستہ گزارش کرتے ہیں، آپ کو شہزادی کونین کا واسطہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ سب آپ سے محبت و احترام کریں گے، بس آپ ان مشیروں کی نہ سنیں، اپنے دل کی آواز سنیں۔ مومنین کرام، اس بیان کے پرومو کے آنے کے بعد کچھ خوشامد پسند و مفاد پرست مختلف افواہیں پھیلا رہے ہیں تاکہ حق کو دبایا جا سکے۔ اگر کسی کو کسی بات پر یقین نہ ہو تو یہ افواہیں نہ پھیلائیں۔ قرآن پاک کے سورہ توبہ اور علم مبارک پر ہاتھ رکھ کر گفتگو کر لیں۔ بے شک اللہ وحدہ لا شریک سب سے بڑا منصف ہے، وہ بہترین انصاف کرتا ہے اور جھوٹے کو سزا دے گا۔ جب تک یہ کہا جاتا رہا کہ یہ قوم کی ملکیت ہے، ہم خاموش تھے۔ جب ذاتی ملکیت بتائی گئی تو بیان دینا پڑا۔ ہم حلفاً کہہ رہے ہیں، ہماری پشت پر کوئی بھی نہیں ہے سوائے رب العالمین اور چاہدہ معصومین علیہ السلام پر یقین کے، اور ان افراد کا ساتھ جو امام بارگاہ کی اہمیت سمجھتے ہیں۔ ہم سے جو بھی خدمات ہو سکیں اپنے عاقبت اور ملت کی فلاح کے لیے بغیر کسی دنیاوی مفاد کی طلب کے کی ہیں، اور اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ والسلام۔